नाज़रीन, इमरान रियाज खान की दो लड़कियों के साथ मुबैना वीडियो का मामला है और इंतहाई दिलचस्प स्टोरी है। शेर अफजल मरवत साहब भी आजकल कुछ वीडियोस अपनी जेब में डाले हुए मार्केट में पाए जाते हैं। कुछ वीडियोस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास शेर अफजल मरवत साहब की भी हैं। ये वीडियोस किसकी हैं, क्यों हैं, और ये जो सोशल मीडिया पे आजकल एक वावेला खड़ा हो चुका हुआ है, इसकी हकीकत क्या है, ये हम जानेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों की वीडियोस हैं, उनका भी हम जिक्र करने जा रहे हैं कि वो वीडियोस क्या हैं और उनका मामला क्या है। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले एक हमने कल डिस्कस किया था कि एक तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, वो बड़े एक्टिव हैं आजकल इमरान रियाज खान और आफ्ताब इकबाल के हवाले से। जनाब शेर अफजल मरवत साहब के बारे में ये कंसिडर किया जा रहा था कि यार मासूम आदमी है, अपने बयानात की वजह से, जोश खताबत की वजह से ये चीज़ों को लेकर चलता है, लेकिन शेर अफजल मरवत तो बहुत सियाना साबित हुआ। नाज़रीन, शेर अफजल मरवत ने अब जो उसके रिलेशंस हैं उसने डाइवर्ट कर लिए हैं, अपने रिलेशंस को मजबूत कर लिया है। अब जो ताकतवर हल्के हैं वो अब एक एक कार्ड को बड़ी एहतियात के साथ इस्तेमाल कर रहे हैं। आप ज़रा गौर करें, एक तरफ तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को सोशल मीडिया का टास्क दिया हुआ है, दूसरी जानिब पार्टी में डेंट डालने के लिए ये जो शेर अफजल मरवत साहब हैं उनको भी बड़ा वाइटल उनका किरदार है। अब इसमें गौर करें, शेर अफजल मरवत साहब ये कहते हैं कि मेरे पास पार्टी के बहुत से ऐसे वाक़यात हैं, सबूत हैं, जो मैं लोगों को बता दूं तो लोग हैरान हो जाएंगे। उसमें से कुछ आजकल वो बता भी रहे हैं। एक तो उन्होंने कहा जी कि फैसलाबाद की एक पर्सनैलिटी है जिसने इमरान खान के जब ये कंटेनर बना तो जलसा हुआ जब ये, तो उस वक्त उसने 20 करोड़ रुपया फंडिंग दी। अब ये क्या है, अब उसने अगर फंडिंग दी उस बंदे ने, तो ये क्या कर रहा है, शेर अफजल मरवत क्या कर रहा है कि उस बंदे का नाम बता के तो फैसलाबाद की उस पर्सनैलिटी को ये क्या करवाना चाहता है कि उसके ऊपर हुकूमत हाथ डाल ले। ये कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में तो नहीं है ना शेर अफजल मरवत साहब की ये बात। फिर इसके साथ ही साथ शेर अफजल मरवत कहता है जी कि मैं कोई मरा नहीं जा रहा हूँ पीटीआई में वापस जाने के लिए। इट मीन्स दैट कि शेर अफजल मरवत अब खुल के सामने आ गया। उसका एजेंडा यही है कि वो इंडिविजुअली अपनी सोलो फ्लाइट ले और अपना पॉलिटिक्स में जो मुकाम है, किरदार है, उसको वो इमरान खान से जुदा कर ले। लेकिन नाज़रीन, ये शेर अफजल मरवत को 300 वोट पड़े थे इमरान खान के बगैर। अब इमरान खान के साथ ये कितने वोट लेते हैं, लेट्स सी दैट। अब हम आ जाते हैं, शेर अफजल मरवत ने ये कहा इमरान रियाज खान के बारे में, उसने कुछ कहा, उसने कहा जी इमरान रियाज खान झूठ बोलता है, इमरान रियाज खान के पास कोई इस तरह की कहानी, कोई इस तरह के सबूत नहीं होते, ये झूठी खबरें देता है। इमरान रियाज खान ने शेर अफजल मरवत के जितने भी बयानात हैं उनको उसने रिजेक्ट कर दिया और उसने ये कहा कि ये जो शेर अफजल मरवत है ये किन के लिए काम कर रहा है मैं बखूबी जानता हूँ। इसके साथ ही साथ इमरान रियाज खान ने यह कहा कि जब मैं कैद में था तो 2 लड़कियों को मेरे पास ये लेकर आए और उन्होंने कहा कि जी ये जो 2 लड़कियां हैं इनके साथ आपने एक वीडियो बनानी है। तो मैंने वो जो आईएसआई के वो जो साहब वहाँ पे मौजूद थे उनसे मैंने ये पूछा कि जी मेरी इनके साथ क्यों आप वीडियो बनाएं। ये बकौल इमरान रियाज खान ये बता रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी मैंने उससे पूछा कि क्यों आप मेरी वीडियो बनाएं, तो उन्होंने कहा जी कि हमारे पास आपके खिलाफ कोई सबूत नहीं है, तो कोई ना कोई सबूत तो हमारे पास होना चाहिए। तो ये इमरान रियाज खान ने ये कहानी सुना। इसके साथ ही साथ इमरान रियाज खान ने कहा कि 6 अरब रुपए की प्रॉपर्टी ये शेर अफजल मरवत जिसको क्लेम कर रहा है तो ये मुझसे 1 अरब रुपए में ये ख़रीद ले। नाज़रीन, हो क्या रहा है मैं आपको बताता हूँ। अनडाउटेडली आप ये देखें कि सारी की सारी बातें जो हैं वो शेर अफजल मरवत साहब की मुकम्मल तौर पर झूठ है, कहानी है, फसाना है। अब अगर हम बात कर लें इमरान रियाज खान की, तो इमरान रियाज खान एक खुली किताब है, लोगों के सामने उसकी सारी की सारी हकीकत है। बेचारा 4-5 मरतबा गिरफ़्तार हुआ, फिर उसके साथ कहाँ क्या क्या नहीं किया गया सारे जानते हैं, ये कोई कहानी तो है नहीं। शेर अफजल मरवत की मैं दोबारा फिर ये कहता हूँ कि शेर अफजल मरवत की पार्टी में पार्टिसिपेशन थी जब इलेक्शंस हो रहे थे, लेकिन वो भी इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से थी, इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बगैर तो नहीं थी ना। जब बड़े सीनियर कारकुन, रहनुमा और रहबर पीटीआई के नहीं निकल रहे थे तो शेर अफजल मरवत को इजाज़त दी गई। वजह यही थी कि प्लान यही था कि शेर अफजल मरवत को केपीके में वजारत आला पे वो लेके जाएंगे और फिर अपना ही बंदा बैठ जाएगा तो चीज़ें जो हैं वो कंट्रोल हो जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इमरान खान चीज़ों को बेहतर जानता है, बेहतर समझता है। तो नाज़रीन, ये है इमरान रियाज खान और शेर अफजल मरवत की कहानी। एक तरफ तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और आफ्ताब इकबाल, इमरान रियाज खान ये आमने सामने हैं, दूसरी जानिब शेर अफजल मरवत तो पूरी पार्टी के खिलाफ ही खुल के सामने आ गया। अब हम आ जाते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्टी में मुख्तलिफ लोग हैं उनकी वीडियोज़ के बारे में। शेर अफजल मरवत ही ये कहता है, वो ये कहता है कि कुछ 17 के करीब ऐसे लोग हैं जिनकी जो सीटें हैं वो फॉर्म 47 वाली हैं और उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के साथ ये एग्रीमेंट किए हुए हैं कि आप हमें
ہمارے نوٹیفیکیشنز کریں اور ہم آپ کے ساتھ ہر موقع پہ ہر جگہ پہ کھڑے ہوئے پائے جائیں گے۔ لیکن ناظرین اس کا کوئی ثبوت نہیں شیخ رفیق مروت صاحب دے پا رہے، اگر ہے کوئی ثبوت تو آپ عوام کے سامنے لے آئیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں ناظرین پاکستان کی پولیٹکس کی جو ٹرائی اینگل ہے اس کی جانب۔ فیوچر کیا بن رہا ہے پاکستان کی پولیٹکس کا؟ فیوچر یہ بن رہا ہے، میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف اور JUI میں تقریباً کوئی 70% جو معاملات ہیں وہ طے پا چکے ہیں۔ تحفظات کہاں پہ ہیں؟ تحفظات کہیں پہ بھی نہیں ہیں۔ اصل میں جو NOC ملنا ہے آپ کو پتہ ہے وہ کہیں اور سے ملنا ہے، اور اس چیز کو لے کے، ایگریمنٹ کو لے کے، مصالحت کو لے کے عمران خان بھی ڈبل مائنڈڈ ہے۔ عمران خان بھی ان کی شمولیت نہیں چاہتا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھی ان کے ساتھ ریلیشنز ابھی تک اچھے نہیں ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان اور عمران خان کے درمیان جو گیپ ہے وہ طاقتور حلقوں کا ہے۔ جس دن وہ گیپ ختم ہو جائے گا، NOC آ جائے گا، یہ سارے مل کے بیٹھ جائیں گے۔ اور پاکستان تحریک انصاف نے، میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا پروگرام میں کہ پاکستان تحریک انصاف اب اس بات پہ ایگری ہے کہ جی ہماری اگر بات چیت ہو بھی گئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو ہم کر لیں گے، عمران خان نہ بھی کرے گا تو PTI کر لے گی۔ تو ناظرین شاہد خاقان عباسی نے بھی جو بیانات دیے ہیں ان سے بھی تاثر یہی لگتا ہے کہ عمران خان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، موجودہ حکومت کے ساتھ، اس نظام کے ساتھ کوئی نہ کوئی ڈیل کر لینی چاہیے۔ لیکن عمران خان چونکہ 2.5 سال جیل کاٹ چکا ہے تو اب عمران خان کی ڈیل بنتی نہیں ہے۔ اب عمران خان اگر ڈیل کرتا ہے تو اٹ مینز دیٹ کہ وہ جو اس نے ساری قربانیاں دی ہیں، جیل میں صحبتیں برداشت کی ہیں، جو ظلم و جبر برداشت کی ہے، وہ تو سارے کا سارا زیرو ہو گیا نا۔ ناظرین یہ تو تھیں جو کرنٹ افیئرز کے حالات تھے وہ تھے۔ اب میں تھوڑی سی آپ کو خبریں بھی دیتا ہوں کہ خبریں کیا ہیں۔ ہمارے سورسز نے جب پتہ کیا تو معاملات جو ہیں وہ جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا بھی کہ ٹرمپ کی جانب سے بھی بیان آیا، حکومت ابھی تک ہوا میں معلق ہے۔ مسلم لیگ نون کو آج بھی یقین نہیں ہوتا کہ ہم نے حکومت بنا لی ہے اور ہم نے یہ 3 سال حکومت چلا بھی لی ہے۔ 1 سال PDM 1 کا، پھر PDM 2 کا، اور پھر اس کے بعد جو نگران کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا وہ بھی۔ تو حکومت کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں۔ ایک اور جو مس پرسیپشن پھیلائی جا رہی ہے ذرا اس کو بھی آپ نا کلیئر کر لیں۔ ایک یہ کہا جا رہا ہے آج کل کہ عمران خان جو ہے وہ طالبان کو لے کر آیا اور جو دہشت گردی ہے پاکستان میں وہ عمران خان کی وجہ سے پھیلی۔ ناظرین تھوڑا سا نا چیزوں کو کلیئر کر لیں۔ عمران خان نے یا عمران خان کی گورنمنٹ میں یہ ایک بل پاس ہوا کہ وہ لوگ جو کہ پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، جو اس دہشت گردی سے نکلنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کو پاکستان میں بسایا جائے۔ عمران خان حکومت نے یہ جو قرارداد تھی اسمبلی میں پیش کی، 80 سے زیادہ لوگوں نے اس کے اوپر بحث کی، اور بحث ہونے کے بعد متفقہ طور پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب، مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، ساری سیاسی جماعتیں اس بات پہ متفق ہوئیں کہ ان لوگوں کو یہاں پہ بسا لیا جائے۔ مین وائل عمران خان کی حکومت ختم ہو گئی، اور عمران خان کی حکومت ختم ہونے تک یہ جو لوگ یہاں پہ آئے ہیں جن کو دہشت گرد یہ کہہ رہے ہیں وہ پاکستان میں آباد نہیں ہوئے تھے۔ اس کے بعد جانے کے بعد جنرل باجوہ صاحب نے اور جو PDM 1 تھی انہوں نے مل کے ان لوگوں کو یہاں پہ آباد کیا۔ اگر یہ دہشت گرد تھے اور پاکستان کے لیے، پاکستان کے امن کے لیے یہ لوگ نقصان دہ تھے تو پھر آپ نے ان کو پاکستان میں کیوں سیٹل ہونے دی؟ تو ناظرین یہ ہے حقیقت۔ میرا جو ہے وہ میسیج ہے یا میری کوشش ہے کہ میں خبر آپ تک پہنچا دوں۔ اگر تجزیہ زیادہ کرنے لگیں تو پھر آپ کو پتہ ہے وہ بھی ذرا ناراض ہو جاتے ہیں اور پھر آپ کو بھی تھوڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ محتاط رہتے ہوئے ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ تک ساری خبریں پہنچا دی جائیں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، یہ سیاستدان مل بیٹھیں، پاکستانی عوام کے مسائل حل ہوں، اور گھی سستا ہو جائے، کوئی دودھ سستا ہو جائے، کوئی دالیں گوشت سستا ہو جائے، تاکہ عام جو پاکستانی ہے اس کی زندگی آسان ہو جائے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔